पाकिस्तान में माओं का सबसे बड़ा मसला दौरान ज़चगी मौत के मुंह में चले जाना है। पाकिस्तान में सालाना 1 लाख में से 4,500 ख्वातीन दौरान हमल इंतकाल कर जाती हैं। पाकिस्तान का शुमार दुनिया के उन 149 ममालिक में 147वें नंबर पर होता है जहां माएँ बच्चे की पैदाइश के दौरान जिंदगी की बाजी हार जाती हैं। यहाँ हर 20 मिनट बाद एक माँ को मौत को गले लगाना पड़ जाता है और हर 37 मिनट बाद माँ या बच्चे में से किसी एक को जिंदगी की बाजी हारना पड़ जाती है। 2015 की एक रिपोर्ट बताती है कि पाकिस्तान में सालाना 14,000 माएँ ज़चगी के दौरान इंतकाल कर जाती हैं। 4,000 माएँ महज इसलिए मौत के मुंह में चली जाती हैं कि उन्हें बुनियादी तिब्बी सहूलियात मुयस्सर नहीं होती और सालाना 6 लाख जिंदा बच जाने वाली माएँ ज़चगी के बाद मुख्तलिफ पेचीदगियों में मुब्तला हो जाती हैं। पाकिस्तान में 50% माएँ आयरन की कमी और 65% ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं। पाकिस्तान दुनिया का वो मुल्क है जिसमें हर 14 बच्चों में से एक नौमौलूद जिंदगी की दूसरी बहार नहीं देख पाता। हर 11 बच्चों में से एक बच्चा अपनी 5वीं सालगिरह नहीं मना पाता और हर 1000 बच्चों में से 40 बच्चे 30 दिन से ज्यादा उम्र नहीं पाते। यूँ पाकिस्तान में हर साल करीबन 2 लाख बच्चे मुरझा जाते हैं। पाकिस्तान में हर पैदा होने वाले बच्चे की औसत उम्र करीबन 59 बरस जबकि बाकी दुनिया में 61 बरस ख्याल की जाती है। इस वक्त पाकिस्तान में 1200 लोगों के लिए सिर्फ एक डॉक्टर और 1 लाख अफराद के लिए सिर्फ 85 फिजिशियन हैं। 19 करोड़ की आबादी के लिए 55,000 नर्सिस और 96,000 लेडी हेल्थ वर्कर्स हैं और ये शरह दुनिया के मुकाबले में आधी है। ये उस मुल्क की हालत है जिसके सेहत के शोबे के लिए हर साल खरबों रुपए का बजट मुख्तस किया जाता है। सूबा पंजाब का सेहत का बजट 166 अरब, सिंध का 57 अरब, खैबर पख्तूनख्वा का 30 अरब और बलूचिस्तान का 15.5 अरब रुपए मुख्तस है। मगर ये अरबों रुपए न जाने कहाँ खर्च होते हैं। सवाल तो ये है कि जिस मुल्क के अस्पतालों से चूहों का खात्मा नामुमकिन हो जाए वहाँ माओं की जिंदगी का बचाव कैसे मुमकिन होगा। न्यूज़ आई के लिए ज़हूर अवान, डॉन न्यूज़, इस्लामाबाद। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। गो के करंट इशू पनामा ही है और बहुत कुछ अभी और कहने को और सुनने को बाकी है, गिवन कि कल पार्लियामेंट में एक बार फिर इंतज़ार होगा वज़ीर आज़म का, लेकिन वो पीर तक मौखर कर चुके हैं। दैट बीइंग सेड, जो अहम मसाइल हैं इस मुल्क के, बदकिस्मती से उनसे भी नज़र हटी जा रही है। अगेन हम कोशिश करते हैं कि रोज़ ये बावर करवा सकें कि मुल्क से लूटी हुई दौलत जो गई वो आपका पैसा था, वो इस अवाम का पैसा था। उससे बेहतर हेल्थ केयर इस मुल्क में बन सकता था, उससे बेहतर एजुकेशन सिस्टम इस मुल्क में बन सकता था, इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स सही हो सकते थे। वो पैसा है जिसकी वजह से आपका, मेरा, एक आम आदमी का मेयार ज़िंदगी मुतासिर हो रहा है, चाहे वो टैक्स चोरी का पैसा हो, मनी लॉन्डर्ड हो। क्योंकि बहुत से लोग पूछते हैं कि भाई ये क्या फ़र्क पड़ता है, भाई ये रात गई बात गई। फ़र्क पड़ता है। द स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ इन पाकिस्तान एक आम शहरी की मुतासिर होती है इस बात की वजह से कि इधर टैक्सेस नहीं दिए जाते, इधर आवाम के ऊपर एक्सपेंडिचर नहीं किया जाता, पब्लिक सेक्टर को अनफॉर्चुनेटली नज़रअंदाज किया जाता है। फ़िलाई रियासत, लेकिन unfortunately no health care given to the Pakistani citizens at least of quality, no education system जो across the board सबके लिए सेम हो। हर शोबे में हम देख रहे हैं कि प्राइवेट सेक्टर थ्राइव कर रहा है और गवर्नमेंट हुकूमती नेगलिजेंस की वजह से एक आम आदमी की ज़िंदगी जो है, उसकी औलाद की ज़िंदगी जो है वो मुतासर हो रही है। आज मोर स्पेसिफ़िकली हमने उठाया है हामला ख़वातीन को जो प्रॉब्लम्स दरपेश आती हैं, किस तरह इस मुल्क में हर 20 मिनट में एक हामला औरत जो है वो वफ़ात पा रही है। हर 37 मिनट के अंदर एक बच्चा जो है वो मर रहा है। किस तरह ये बच्चे जो है अपनी पहली सालगिरह से या 5वीं सालगिरह, 2 बड़े माइलस्टोन्स देखे जाते हैं, उससे पहले मर जाते हैं। हमारे मुल्क में अनफॉर्चुनेटली जो एक हमारा इंडेक्स है, जो एक माइलस्टोन्स और गोल्स हमने रखे थे वो हम अचीव नहीं कर पा रहे। अब हमें पता लगा है अल्हम्दुलिल्लाह कि जो ज़चगी के दौरान मरने वाली माओं के लिए 149 ममालिक में से 147वें नंबर पे हैं हम, विच इज़ एब्सोल्युटली रिडिकुलस। इस खित्ते के अंदर माइनस अफ़गानिस्तान द वर्स्ट पॉसिबल कंडीशन फॉर वुमेन। इसके ऊपर बात करेंगे बिकॉज इर्द गिर्द हम देख रहे हैं हुकूमत की तरजीहात, मोटरवे, मेट्रो, ब्रिजेज़ हैं, सब कुछ है, नहीं है तो एग्जैक्ट हेल्थ केयर नहीं है। इसके ऊपर बात करेंगे। 170 माओं में से एक माँ को दौरान ज़िचगी मौत का खदशा लाहक क्यों है? सिर्फ गैर तरबियत याफ्ता मेडिकल स्टाफ है या दाइयों का मसला है या बेसिक हेल्थ यूनिट्स जिनका बार बार जिक्र किया जाता है उनके ऊपर बाकी इन्वेस्ट नहीं हो रहा? क्या बात है? आपको ग्राउंड रियलिटीज़ बताएंगे कि क्यों पाकिस्तान में
بالخصوص पंजाब का जिक्र और खैबर पख्तूनख्वा के क्यों आपको बेसिक डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर्स में हॉस्पिटल्स के अंदर आपको तहसील लेवल के ऊपर कोई एक्सरे नहीं मिलता, कोई सिटी स्कैन की मशीन्स नहीं मिलती, ऑक्सीजन सिलेंडर्स नहीं मिलते, ये क्यों सूरत हाल अभी ऐसी है? इस पे ही गौर व फिक्र करेंगे। आपको ये बताते चलें कि एनुअली सालाना पंजाब में 6000 औरत मरती है प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस की वजह से, बलूचिस्तान में 3000 औरत मरती है सालाना, 2800 औरत जो है वो सिंध के अंदर ज़िंदगी से हाथ धो बैठती है और खैबर पख्तूनख्वा में 1700 हामला ख़वातीन ज़िंदगी से हाथ धो बैठती हैं बिकॉज ऑफ जस्ट शेयर नेग्लिजेंस। इसी पे बात करेंगे आज। बड़ी सैड सिचुएशन है पाकिस्तान में क्योंकि हर 1000 न्यू बॉर्न्स में से 40 जो हैं वो एट बर्थ ही मर जाते हैं और 2013 के मैं आपको फिगर्स बता रही हूँ। साथ ऑलमोस्ट हाफ ऑफ ऑल अंडर 5 डेथ्स टेक प्लेस इन द फर्स्ट 28 डेज़। पहले 28 दिन के अंदर अंदर बच्चे जो हैं वो ज़िंदगी से हाथ धो बैठते हैं। और ये भी जहन में रखिए क्योंकि चाहे कोई भी प्रॉब्लम हो हेल्थ केयर से रिलेटेड, सेहत से रिलेटेड, पाकिस्तान में 1,27,000 डॉक्टर हैं, 12,804 हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं इस पूरे मुल्क में, 180 मिलियन। और ये भी ऑफ कोर्स इट्स अ कंजर्वेटिव नंबर क्योंकि सेंसस तो हुआ नहीं, एग्जैक्ट पॉपुलेशन भी इस मुल्क के अंदर अभी आपको और मुझे नहीं मालूम। जबकि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स क्या बताते हैं कि एक ऑब्लिगेशन है, जो मेयार है, जो स्टैंडर्ड सेट होता है वो हर 1000 बंदे के लिए 2 डॉक्टर, 1 दांत का डेंटिस्ट, दांतों का डॉक्टर और 8 नर्सेज हर 1000 बंदे के लिए। इधर गंगा उल्टी बह रही है। इसी के ऊपर गौर व फिक्र करेंगे। आज हमारे साथ सफीक हैं, पंजाब हेल्थ मिनिस्टर हैं, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं। हमारे साथ शौकत यूसुफ ज़ई साहब हैं, साबिक हेल्थ मिनिस्टर हैं, खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखते हैं। और डॉक्टर मुबश्शिर अहमद, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ साउथ एशियन अकेडमी ऑफ फिजिशियंस, इज़ ऑल्सो जॉइनिंग अस टुनाइट। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। सर, पहले तो मुझे बताइएगा कि ये आज मुझे बड़ी शर्मिंदगी भी हुई सर, बिकॉज रोज़ हम लोग बड़े बड़े इश्यूज़ और पॉलिटिक्स डिस्कस करते हैं और कोई ऐसा मुआशी इशू नहीं है, सोशल इशू इस मुल्क में नहीं है विच इज़ नॉट डायरेक्टली रिलेटेड टू पॉलिटिक्स इन दिस कंट्री, सियासत से जो नहीं जुड़ा हुआ। और फिर इतने अहम इशूज़ जो नज़रअंदाज इतने आराम से हो जाते हैं, ये भी कोई एवरेज फिगर्स नहीं है सर, ये तो रुला देने वाले और बिल्कुल हिला देने वाले फिगर्स हैं। इस मुल्क के अंदर हर 20 मिनट में एक हामला औरत मर रही है इस मुल्क में। आप ठीक कह रहे हैं जी। आपकी फिगर जो आपने बताई हैं, आई थिंक मेरी तो अपनी फीलिंग है मे बी इज़ मोर वर्स दैन व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट टुडे। मैं अपना पर्सनल अपने पेन आपको बताता हूँ कि आई वाज ओनली 1 मंथ जब मेरी वालदा की डेथ हुई। दैट वाज आल्सो वन ऑफ द काज ऑफ वन नेग्लिजेंस व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस टुडे। मैंने 22 साल अमेरिका में जो कुछ भी लर्न किया, वो चीज़ें जो ऑब्ज़र्व की, तो वापस आके मेरी एक ज़िंदगी के मिशन में भी ये बात थी कि पाकिस्तान में अवेयरनेस को इस लेवल तक लेके आए हम कि हमारी आवाम अपने हकूक़ के लिए कुछ बात करने के काबिल हो सके। ये वजह है कि हमने साउथ एशियन अकेडमी ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन्स को इसीलिए लॉन्च किया पाकिस्तान में कि किसी तरीके से इस कौम को वो रास्ता दिया जाए कि जो ना सिर्फ आवाम तक बल्कि हमारे फिजिशियन तक भी बात जाए। हम तो बेहसी के इस दहर पे आ चुके हैं कि आपकी जो फिगर दी है, मुझे डर है इससे कहीं और वर्ष कहीं होने को न चले जाए हमारे। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। डॉक्टर साहब, आप बात खत्म करें। मैं तो रिलेट करने की कोशिश कर रही थी क्योंकि लोग पूछते हैं ना कि भाई ये पनामा लगे हुए हैं, किस आपका क्या जाता है सर? अगर आप ये भी सोच लीजिए, सर पनामा लीक्स के मुताबिक 259 अफराद के बैरून मुल्क 52 खरब रुपए मौजूद हैं, यानी कि इसका 1/3 भी अगर हम घर ले आए तो आप अंदाज़ा कीजिए कितनी माएँ बच सकती हैं जो नेग्लिजेंस की वजह से मारी जाती हैं, कितनी फैसिलिटीज़ दी जा सकती हैं फॉर एनी काइंड ऑफ डिजीज़ सर, आई मीन एट लार्ज। फिर आप देखें कि अगर हेल्थ सेंटर्स का क़याम हो जाए, वक्त पर तिबी सहूलियात की फराहमी हो जाए, इट्स सो सैड सर। इस देर मुझे ये बताइए, इस इशू के हार्ट में भी सियासत या पॉलिटिक्स है? 100% है जी। मैं तो कभी ये रियलाइज़ करता हूँ कि शायद इस नेशन को किसी कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा बनाया गया है ताकि इसको हेल्दी नेशन बनाया ही ना जाए। अगर हेल्दी नेशन बन गई तो जितना ये इम्पॉर्टेंट खिता है, जितनी फर्टाइल लैंड है, जितना फर्टाइल ब्रेन है और जितनी एंटरप्रेन्योर स्पिरिट है इस रीजन में, ये मुल्क बहुत तरक्की कर सकेगा अगर इसको सेहतमंद कर दिया। आपकी ये बात को मैं सेकंड कर देता हूँ कि नो डाउट कि बहुत ज़्यादा करप्शन करके लोग बाहर पैसा ले गए, लेकिन एक चीज़ की जो मुझे दुख हो रहा है और जिस चीज़ को मैं वापस आके मेरे नोटिस में आ रही है, वो विल की कमी है। मैं किसी इंस्टीट्यूशन में जाता हूँ, हेल्थ की बात करता हूँ,
تو کہتے ہیں یہ سیکنڈری سبجیکٹ ہے, ہمیں تو اور بڑے بہت سارے مسائل سے ہے. کبھی واٹر ریسورسز والوں کے پاس جاتا ہوں, یار اس کے کچھ ایسے معاملات ہیں جو کہ ہم لوگوں کی کوالٹی آف لائف کو بہتر کر سکتے ہیں, جسٹ میکنگ اسمال چینج. وہ کہتے ہیں ہمارے پاس کام کا پہلے بڑا لوڈ ہے, یار کسی اور کام میں نہ ڈالیں. یہ وہ چیزیں جو پریکٹیکلی میرے ساتھ بیت چکی ہیں. لیکن ایک جو اس میں ہوپ فل بات ہے وہ یہ ہے, اگر اس نیشن کو ویل دے دی جائے تو کچھ ایسے عوامل موجود ہیں انہی بجٹ میں, میں نہیں کہتا اور پیسہ یہاں پہ آئے, اسی ہی بجٹ میں بائی دی گریس آف اللہ اس ملک میں مور دین 70% ڈیزیز کو کم کیا جا سکتا ہے. لیکن کوئی ایسے R&D چیپٹر ہوں جو انٹیگریٹ کیے جا سکیں کہ کیسے ہیومن ریکوری کو کرونا ڈیزیز سے بچایا جا سکے. کبھی یہ ایپیڈیمکس ہوتی تھی ہماری انفیکشس ڈیزیزز, اب اس کنٹری میں بھی انفیکشس ڈیزیز آر ناٹ ایپیڈیمک اینی مور. ایپیڈیمک ہمارے کرونک فیکٹرز ہیں. سر مجھے بات بتائیں, اگر آپ اجازت دیں میں رفیق صاحب کے پاس بھی آتی ہوں. مجھے یہ بتائیے گا رفیق صاحب کہ میں کچھ فگرز دیکھ رہی تھی, اب پنجاب کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کہتا ہے کہ 1400 ڈاکٹرز کی کمی ہے. تو سلمان صاحب یہ مجھے بتائیے گا کہ ویمن میڈیکل آفیسرز اور میڈیکل آفیسرز کا 500 سے زائد اسامیاں خالی ہونا, اس کو میں کیا اخذ کروں سر؟ کیا سرکار کے لیے کام نہیں کرنا چاہ رہے یہ ڈاکٹر, یا پرائیویٹ ہیلتھ clinics are more profitable? What exactly is it, sir? نہیں, ایک تو میں گزارش کرتا ہوں, دیکھیں جب آپ ہیلتھ کی بات کرتے ہیں, میں ڈاکٹر صاحب کی بات آگے بڑھاؤں گا, تو اس کے کئی اسپیکٹس ہیں. ایک پرائمری ہیلتھ کیئر ہے جس کو ہم بیسک ہیلتھ یونٹ کہتے ہیں اور رورل ہیلتھ سینٹر کہتے ہیں. اس کے بعد ایک سیکنڈری ہمارا کمپوننٹ ہے تحصیل اور ڈسٹرکٹ, اور اس کے بعد ٹرشری جو بڑے ٹیچنگ ہسپتال ہیں. جہاں تک آپ نے 500 ڈاکٹرز کی بات کی ہے, یہ تھوڑا سا فگر پرانا ہے. یہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ پیریفریز میں اور دیہاتی علاقوں میں ڈاکٹرز کا رجحان تھوڑا کم ضرور ہے, لیکن مختلف انٹرونشن کے ذریعے اور مختلف انسینٹیو کے ذریعے ہم ان کو پورا کر سکتے ہیں. جیسے پنجاب میں ہم نے ہمارے 2573 BHUs ہیں جن پہ ہم نے گزشتہ 3 سالوں میں CM روڈ میپ پروگرام میں ادویات کو پورا کیا, 74% ڈاکٹرز کو پورا کیا. اب جو یہ 26% کی ڈیفیشنسی ہے اس کے لیے ہم نے عمر کی حد ختم کر دی ہے. ڈاکٹر صاحب نے جو پہلے مجھ سے بات کی تھی انہوں نے بالکل ٹھیک کی تھی کہ موجودہ بجٹ میں اگر پولیٹیکل آنرشپ ہو, مینجمنٹ بہتر ہو, تو اسی وسائل میں رہ کے ہم چیزوں کو بہتر سے بہتر کر سکتے ہیں. تو میں ایک تو یہ کہنا چاہوں گا کہ ڈاکٹرز کی جہاں کمی ہے, ظاہر ہے کہ بچیاں میڈیکل کالجز میں زیادہ آ رہی ہیں اور 70% بچیاں آ رہی ہیں, لیکن جب وہ MBBS کرتی ہیں تو پھر بچیاں پیریفریز پہ نہیں چاہتی. سو ہم ایک تو جب داخلہ دے رہیں گے میڈیکل کالجز میں, ہم نے اس سال سے مینڈیٹری کر دیا ہے. دوسرا, جو بچے MBBS کے بعد پوسٹ گریجویشن کرنا چاہتے ہیں ہم ان کو نمبرز دیں گے جو 1 سال 2 سال پیریفریز میں کام کریں گے, ان کو پوسٹ گریجویشن میں پرائیورٹی دی جائے گی. تو سو پیسے کے ساتھ ساتھ آپ کو کچھ نہ کچھ ڈیسیژنز. ابھی کتنی اسامیاں خالی ہیں؟ دیکھیں اس پہ کئی کارڈر ہیں, ایک جنرل کارڈر ہے, اسپیشلسٹ کارڈر ہے, ٹیچنگ کارڈر ہے. ٹیچنگ کارڈر میں بالکل کمی ہوتی ہے, اس کو اپنے کانٹریکچل موڈ پہ جا کے پورا کر رہے ہیں, کیونکہ جو ہمارے میڈیکل کالجز ہیں خاص طور پہ ساؤتھ میں اور اپر پنجاب میں, وہاں پہ ایک کمی ضرور تھی. اس کو اپنے کانٹریکچل موڈ کر کے اس کو پورا کیا اور PMDC سے ان کو ریگولیٹ کرایا. تو یہ ایک کنٹینیوس پروسیجر ہے جو پبلک سروسز کمیشن کے تھرو BHUs میں آتے ہیں. اگر انہوں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنی ہے تو کچھ عرصہ BHU میں کام کریں گے, اس کے بعد پھر پوسٹ گریجویشن تک لے جائیں گے. تو آپ کی تھوڑی بہت فلکچویٹ ہوگی, بچے آتے رہیں گے, بچے جاتے رہیں گے, لیکن آن گوئنگ پروسیس ہے. بھرتی مسلسل چلنی چاہیے BHUs لیول پہ بھی اور سیکنڈری لیول پہ, کیونکہ جتنے یہ کمپوننٹ مضبوط ہوں گے جو بڑے رائشہ وہ اسی صورت میں کم ہوگا جب ہم چھوٹے شہروں میں اور قصبوں میں اپنے سر مجھے بات بتائیے, اگر آپ اتنا کچھ کر رہے ہیں تو ہماری رینکنگ کیوں مسلسل گرتی چلی جا رہی ہے سر؟ جس طرح میں نے ابھی بتایا کہ 149 ممالک میں سے اب ہم 147ویں نمبر پہ آ گئے ہیں سر, یعنی کہ عورتیں جتنی زچگی کے دوران مر رہی ہیں اور سٹل برتھس ہو رہی ہیں. میں جب ہیلتھ کی بات کروں گا تو میں پنجاب کے ساتھ تھوڑی سی پاکستان کی بات کروں گا. پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے, سب سے بڑی آبادی کے ساتھ سر, اور ادھر سب سے زیادہ ہائی میٹرنل مورٹیلٹی اور انفنٹ مورٹیلٹی ریٹ. چلیں میں پنجاب کی بات کرتا ہوں. جب ہم پنجاب کے کیس کی بات کریں گے تو پنجاب کے انڈیکیٹرز وقت کے ساتھ بہتر ہوئے ہیں. کیسے بہتر ہوئے ہیں سر؟ مجھے تو فگرز کچھ اور دکھائی دے رہے ہیں. بات کی گئی, یہ بالکل ٹھیک ہے کہ پاکستان میں زچہ بچہ آباد کی شرح ریجن میں بہت زیادہ ہے, مگر اس کی کچھ وجوہات ہیں. سب سے بڑی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آبادی کا بے تحاشا اضافہ. جتنی آبادی کو ہم کنٹرول کریں گے اتنی اس چیزیں بہتر ہوں گی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو پیریفریز ہیں, جیسے اپنے 700 اپنے BHUs کو 24 گھنٹے چلایا ہے, LHVs دیا ہے, اینٹی نیٹل ہوگا. جب ایک فیملی میں پہ خاتون ہوگی اس کا اینٹی نیٹل ہوگا, پراپر اس کی نگہداشت ہوگی, اس کو گائنیکولوجیکل اور آبسٹیٹرک سہولتیں میسر ہوں گی. اس طرح جب بچے پیدا ہوں گے اور وہ اگر لو برتھ کے ہوں گے یا پری میچور ہوں گے اور ان کو نیونیٹولوجی کے ذریعے یا ان کو ڈسٹرکٹ اسپتالوں میں اپنی نرسری سے بہتر کر کے اسکل برتھ اٹینڈنٹ کے ذریعے, تو یہ پورا ایک سسٹم ہے جس پہ پنجاب کی حد تک میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں. چیزیں ایوریج بھی ہیں, چیزیں میں یہ کبھی نہیں کہوں گا کہ بہت اچھی ہیں. چیف منسٹر پنجاب جو ہے وہ ہماری باس پوس بھی کرتے ہیں,
दिन रात हम कोशिश कर रहे हैं। शौकत यूसुफजई साहब, अभी हाल ही में तहरीक इंसाफ ने जो वजीर आजम का नेशनल हेल्थ स्कीम है उसको पॉलिटिकल स्टंट का, उसके बाद आपने न्यू नेटल केयर के बड़ा शोर मचाया गया चौधरी सरवर की जानिब से भी, आपकी जमात की जानिब से, कि सबसे ज्यादा औरतें पंजाब में मर रही हैं ज़चगी के दौरान, सबसे ज्यादा स्टिल बर्थ्स पंजाब में हो रही हैं। अभी मैं खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर भी आऊंगी। सर मुझे ये बताइएगा कि 7 साल से गवर्नमेंट इधर मौजूद है, हम सुन रहे हैं बेसिक हेल्थ यूनिट्स का देही इलाकों में हेल्थ सेंटर्स के हवाले से, हम तहसील हेडक्वार्टर अस्पतालों का, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पतालों का बेहतर होने का सुन रहे हैं सर, मगर ये तमाम जो सर्वे रिपोर्ट्स हैं बिल्कुल जमीनी हकायक के बरक्स क्यों हैं? और अगर बेहतर हो रहा है काम तो सर फिर ये मोर्टेलिटी रेट जो हैं ये बढ़ते क्यों चले जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बहन, जहाँ तक इशू का ताल्लुक, मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने इतने बड़े मतलब जो सियासी इशूज होते हैं उसमें से ये इशू चुन लिया है। मेरे ख्याल से असल पाकिस्तान के लोगों का ये इशू है बेचारे। मैं बिल्कुल आपके साथ यही करता हूँ कि खवातीन के जो रेट है मरने की जो शरह है वो बहुत ज्यादा है पाकिस्तान के अंदर, और बच्चों की मरने की शरह बहुत ज्यादा है। इसकी बहुत सारी वजूहत है, मतलब ये कि गवर्नमेंट कुछ कर नहीं रही है, गवर्नमेंट बहुत कुछ भी कर रही है, तो उसकी बहुत सारी वजूहत है। जिसमें एक मैं आपको बताऊं कि एक तो पेरिफेरी है, यानी कि शहरों के अंदर तो ये सहूलत है कि खवातीन जब प्रेगनेंट होती है तो उनका बाकायदा चेकअप होता है, लेकिन जब मैं हेल्थ मिनिस्टर बना और जब मैं दूर दराज इलाकों में गया तो आप यकीन करें वहाँ पे कोई लेडी डॉक्टर नहीं, कोई फैसिलिटी नहीं, और अगर फैसिलिटी है भी तो लोगों के अंदर इतनी अवेयरनेस नहीं है खवातीन के अंदर कि वो जाके अपना चेकअप करा ले। और फिर ये कि वो अगर चाहती भी है कि चेकअप करा ले तो मर्द उनको इजाजत नहीं देते हैं। तो ये बहुत सारे इश्यूज इकट्ठे हुए हैं, लेकिन ये मैं मशकूर अपनी गवर्नमेंट का कि उन्होंने एक प्रोग्राम शुरू किया कि जितने भी अब इस वक्त तकरीबन 12 अस्पताल हैं हमारे जो बिल्कुल दूर दराज इलाके हैं, वहाँ पे एक मेरे दौर में एक पैकेज हमने दिया 2700 रुपए का कि 3 बार जो है ना हर खातून जब प्रेगनेंट होती है तो वो 3 बार जरूर चेकअप कराएगी और उसको मेडिसिन फ्री मिलेगी। तो 2 चीजें थी, जहाँ पे लेडी डॉक्टर अवेलेबल थी वो वहाँ जाके करेगी, अगर वो लेडी डॉक्टर अवेलेबल नहीं है तो CMW हमने एक प्रोग्राम बनाया जो कम्युनिटी मिडवाइफ, उसमें पढ़ी लिखी खवातीन जो साइंस पढ़ती थी उनको हमने ट्रेन किया और दूर दराज इलाकों में जहाँ पे उनको वहाँ पे तैनात किया, और उसमें कोई 600 के करीब उस वक्त मेरे दौर में हुई थी। अब उसके बाद काफी। अच्छा सर, मुझे एक वक्फा लेना है, इधर से टॉपिक उठाएंगे, एक मुख्तसर सा वक्फा ले लूं, उसके बाद मैं इस चाह रही हूँ कि सर क्या बात है इन बेसिक हेल्थ यूनिट्स में देही इलाकों तक जो जाते हैं इनके अंदर बेसिक टेस्ट फैसिलिटीज नहीं होती औरतों के लिए सर, और उसके बाद मजीद आप देखें तो इंक्यूबेटर्स नहीं होते, ऑक्सीजन सिलेंडर्स सप्लाईज नहीं होती, इंटेंसिव केयर के सप्लाईज नहीं होते स्पेशली गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के अंदर। एंड देन सर मोर इंपॉर्टेंटली एज वेल एट दिस टाइम मैं तो कुछ फिगर्स आपसे डिस्कस करूंगी, बन्नू, लकी मरवत, मर्दान, टांग, बाटाग्राम, शांगला, चार सद्दा, डेरा इस्माइल खान, हरीपुर कोहाट, इन जगहों के ऊपर 73% खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक्सरे मशीन नहीं है। और फिर सुनिए जी, पंजाब भी बेहतर नहीं है सर, पंजाब के 23 डिस्ट्रिक्ट्स के ऊपर 3 करोड़ से जायद की जो आबादी है उसके पास ना सिटी स्कैन है ना एक्सरे है। एक वक्फे के बाद पंजाब का बजट आपका 1400 अरब, सेहत के लिए 166 अरब रुपए मुख्तस, खैबर पख्तूनख्वा का बजट 488 अरब रुपए, सेहत के लिए 30 अरब रुपए। मुझे डॉक्टर यास्मीन राशिद भी ज्वाइन कर रही हैं, 35 साल से ज़ायद इनका एक्सपीरियंस है, प्रेगनेंसी रिलेटेड इशूज़ को कवर करते हुए प्रोफेसर भी हैं। डॉक्टर साहिबा अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहिबा मुझे बताइए कि पंजाब की पहले बात करते हैं, पंजाब में जो आप देख रही हैं प्रेगनेंसी रिलेटेड इश्यूज, कॉम्प्लिकेशंस, बेसिक हेल्थ यूनिट्स, ज़चगी के दौरान ख़वातीन का मरना, बच्चों की स्टिल बर्थ्स या पहली सालगिरह 5वीं सालगिरह से पहले मर जाना, ये बेहतर हुआ है निज़ाम या आपको लग रहा है मजीद डिटेरिएट हुआ है इन द लास्ट 5 years? देयर हैज बीन नो इम्प्रूवमेंट, बिल्कुल स्टैग्नेटेड है। वजह ये है कि जब आप इम्प्रूवमेंट की बात करते हैं तो आपको पॉपुलेशन को इन कंसिडरेशन लाना चाहिए। पिछले 5 साल के अंदर आपकी पॉपुलेशन हैज मल्टीप्लाइड। अगर 40 लाख बच्चा पैदा होता है हर साल पाकिस्तान में और उसमें से 20 लाख पंजाब में पैदा होता है, इसका मतलब है पॉपुलेशन तो मुसलसल मल्टीप्लाई कर रही है। इस वजह से जो हम फिगर्स देते हैं दीज आर एक्चुअली एक्सट्रापोलेटेड फिगर्स, इनमें बहुत सारी चीजें करेक्ट नहीं होती। हमने मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स साइन किए थे आज से 15 साल पहले।
کہ ہم اپنی خواتین جو ہیں ان کو اسکلڈ برتھ اٹینڈنس دیں گے، یعنی ہر خاتون جو ہے اس کو کوئی نہ کوئی اسکلڈ برتھ اٹینڈنٹ ڈلیور کرے گا۔ نمبر 2، ہم نے کہا تھا کہ ہم اپنی زچگی کے دوران اموات کو آدھا کریں گے، ہم نے وہ کام بھی نہیں کیا۔ جو ابھی آج کل ایک نئی فگر آ رہی ہے 186 which is I think not correct at all, 276 was till last year۔ مجھے نہیں سمجھ آیا کہ ایک سال کے اندر اچانک کیا ہوا کہ ہم نے 100 کم کر دی فگرز۔ سو جو آپ نے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی نا کہ ہر 20 منٹ کے بعد ایک ماں فوت ہوتی ہے، وہ بالکل صحیح ہے۔ اس حساب سے تقریباً ہر سال 10 سے 15 ہزار مائیں جو ہیں وہ انتقال کر جاتی ہیں زچگی میں۔ وجہ یہ ہے کہ 50% سے زائد خواتین کے پاس کوئی اسکلڈ برتھ اٹینڈنٹ نہیں ہے، اور جس نیو نیٹل مورٹیلٹی کی آپ بات کر رہی ہیں نا کہ نومولود بچوں کا فوتیدگی، اس کے اندر بھی یہی وجہ ہے کہ اسکلڈ برتھ اٹینڈنس موجود نہیں ہوتی۔ یعنی بچے کی ریسسیٹیشن کرنا، بچے کو ریوائیو کرنا، یہ بھی ایک اسکلڈ برتھ اٹینڈنٹ کا کام ہے، اور نومولود بچوں کا فوت ہو جانا جو ہے دیٹس اے پارٹ آف اٹ۔ اس لیے بالکل کوئی امپروومنٹ نہیں آئی۔ اگر حکومت کوئی کسی قسم کی اسٹیٹمنٹ دے رہی ہے کہ امپروومنٹ لائے ہے تو بالکل غلط ہے، کیونکہ کوئی تبدیلی سروسز میں نہیں آئی۔ آپ یہ کام تب کر سکتے ہیں اگر سروسز میں تبدیلی لائے۔ تو اگر کوئی حکومت نے کہا ہے کہ اس نے کوئی نئے مٹرنٹی بڑے بڑے ہسپتال بنا دیے ہیں پنجاب کے اندر، یا انہوں نے یہ کام کیا ہے کہ زچگی کے دوران عورتوں کو کوئی انسینٹیو دینا شروع کر دیا ہے، یا یہ انشور کیا ہے کہ ہر حاملہ خاتون جو ہے اس کو اینٹی نیٹل کیئر مل جائے، اور اگر یہ انشور کیا، اس میں سے تو کوئی ایسے نئے قدم انہوں نے اٹھائے نہیں، بلکہ بہت ساری ایسی کمٹمنٹس تھیں کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم اپنے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز اور تحصیل ہیڈ کوارٹرز کو اپ گریڈ کریں گے۔ ان کی اپ گریڈیشن جو ہے وہ 10% بھی نہیں ہوئی۔ اچھا، اب مجھے میرے ساتھ ہی رہیے گا ذرا، مجھے یہ سلمان صاحب بتائیں کہ 73% جو ہے وہ اور بھی صوبوں کے ریٹس آ رہے ہیں، KPK کے اندر بھی بتایا جا رہا ہے کہ ایکس رے مشینز نہیں ہیں، پنجاب کے اندر آپ کی 16 اضلاع میں ایک بھی CT اسکین نہیں ہے۔ مگر چلیں یہ تو جنیرک ہو گئے نا، میں تو اسپیسیفکلی آپ سے پوچھ رہی ہوں سر، آپ کے لوکل بیسک ہیلتھ یونٹس، رورل ہیلتھ کیئر سینٹر سر، یہ اتنے برے حالات میں کیوں دکھائی دے رہے ہیں؟ اور جو آپ اربوں روپے جو آپ میٹرو اور ٹرینز کے اوپر خرچ کر دیتے ہیں سر، ابھی اگین 160 ارب کی میٹرو، 120 ارب کی ٹرین، اربوں روپے کے ترقیاتی پیکیجز، سر اس ملک میں غریب ماں کی کوئی حیثیت نہیں ہے؟ دیکھیں، ایک تو میں تھوڑا سا آپ کی بات کو میں معذرت کروں گا کہ پولیٹیکل لوگ ہوں یا جو پولیٹیشین ہوں وہ غریب آدمی کے لیے کام کرتے ہیں اور سسٹم کے لیے کام کرتے ہیں۔ اگر ایک تالاب میں چند خراب مچھلیاں ہوں گی تو اس کی وجہ سے سب لوگ غلط نہیں ہوتے۔ ہر آدمی جو ہوتا ہے وہ کمٹمنٹ کے لیے بھی کام کرتا ہے، وہ اس کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے ہو۔ دوسری میں آپ سے گزارش یہ کرنا چاہوں گا کہ جو اسکل برتھ اٹینڈنٹ کی یہاں پہ بات کی گئی ہے، پنجاب کا جو پہلا ٹارگٹ تھا وہ 6500 کا ٹارگٹ تھا، وہ ہم نے اس کو پورا کیا ہے۔ 10,000 خواتین پہ ایک کمیونٹی وائف پنجاب میں اویلیبل، اور دوسرا بڑا ٹارگٹ ہے کہ ہم نے ان کو 13,000 کرنا ہے، جس کی وجہ سے اگلے 5 سالوں میں 5,000 خواتین پہ ایک اسکل برتھ اٹینڈنٹ آ جائے گی۔ میں نے پہلے اپنی بات میں آپ کو کہا تھا کہ گرے ایریاز موجود ہیں، خرابیاں موجود ہیں۔ جو آپ نے CT اسکین کی بات کی، CT اسکین ہم ڈسٹرکٹس میں مہیا کر رہے ہیں، مگر گریجولی ہر سال ہم ADB میں 5 یا 6 ڈسٹرکٹس میں CT اسکین دیتے ہیں، اور صرف CT اسکین کے ساتھ ساتھ جو ریڈیولوجسٹ چاہیے اور اس کا جو ٹیکنیشین چاہیے، ذرا اس کے ساتھ آپریشنل اخراجات بھی ہوتے ہیں جو آپ نے گریجولی اپنے تمام اسپیکٹس کو، تمام پہلوؤں کو پورا کرنا ہوتا ہے۔ جہاں تک بیسک ہیلتھ یونٹس کا تعلق ہے، میں بڑی ذمہ داری سے یہ بات آپ کو کہنا چاہوں گا کہ CM روڈ میپ پروگرام میں پنجاب کے 2573 BHO میں تمام BHO فنکشنل ہیں، ڈاکٹر 74% موجود ہے، جن کو انشاءاللہ ہم پورا کر رہے ہیں، اور ہماری کوشش ہے کہ جو ہم نے عمر کی حد ختم کی ہے اس سے پرسنٹیج میں اضافہ کریں، اور جن جن BHOs میں ڈاکٹر نہیں ہے وہاں پہ ٹیلی میڈیسن کے ذریعے مریض اور ڈاکٹر کے ایک سسٹم کو بہتر طریقے سے وضع کریں۔ جہاں تک 166 ارب، آپ کو لگتا ہے یہ صحت کی ایمرجنسی جو ہے اتنی رقم میں پوری ہو جائے گی؟ ایک ہیلتھ ایمرجنسی جو اس ملک میں ہونی چاہیے؟ نہیں، بجٹ تو دیکھیں ہر سال بہن ہم بڑھا رہے ہیں، پہلی بات یہ ہے بجٹ تو ہیلتھ کا جتنا بھی اتنا کم ہے۔ باہر کی ممالک میں تو ایک ہسپتال جو $1 بلین کا ہسپتال ہے، تو ظاہر ہے پاکستان جیسے ملک میں یا پنجاب بھی ظاہر ہے کہ باقی صوبوں سے مختلف نہیں ہے، مگر چونکہ ہیلتھ ہماری ایک پرائیورٹی ہے تو ہم نے 2007-8 کے بعد سے لے کے آج تک 25 ارب سے آج 166 ارب پہ آ گئے، اور انشاءاللہ جو ہمارا اگلا ADP ہے اس میں بھی ہم 10 سے 15-20 ارب کا اضافہ کریں گے۔ جہاں تک ڈسٹرکٹ اور تحصیل اسپتالوں کی بات کی گئی ہے، ڈسٹرکٹ اور تحصیل اسپتالوں میں ہم نے کنسلٹنٹس بھیجے ہیں، 500 سے زائد کنسلٹنٹس ہیں وہ پچھلے سال جا چکے ہیں۔
بعض جگہ شارٹیج ضرور ہے, بعض جگہ گرے ایریا ضرور ہے, مگر رینوویشن بھی کی گئی ہے, نئے ہسپتال بھی بنائے گئے ہیں, اسکیمز کو ہم خود فالو اپ بھی کر رہے ہیں, بڑے ہسپتال بھی بن رہے ہیں, اور کئی ایسے انیشیٹو ہیں پنجاب میں شروع کیے گئے جو اور کسی صوبے نے شروع نہیں کیے. تھیلیسیمیا پریونشن پروگرام, ہیلتھ کیئر کمیشن, بچوں کی کارڈک سرجری, ای پی آئی کوریج, وہ تمام انیشیٹو ہیں. جو پاکستان کڈنی لیور انسٹیٹیوٹ جو پہلا پاکستان کا لیور انسٹیٹیوٹ ہے, کیونکہ کسی اور صوبے میں پبلک سیکٹر میں لیور ٹرانسپلانٹ نہیں ہوتا, تو پنجاب واحد صوبہ ہے جس کے شیخ تک ہسپتال میں ہم 60 لیور ٹرانسپلانٹ کر چکے ہیں, اور 16 ارب روپے سے ہم لاہور میں پی کے آئی سینٹر بنا رہے ہیں جہاں سے پورے ملک کو سرجنز ہم مہیا کریں گے. سو پنجاب اپنے طور پہ پوری کوشش کر رہے ہیں. بالکل میں یہ اس بات کا اعتراف کروں گا کہ ڈسٹرکٹ تحصیل میں بہت بہتر کام کرنے کی ضرورت ہے, لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب کی قیادت میں انشاءاللہ حکومت پنجاب, محکمہ صحت پنجاب جو اپنی بھرپور کوشش کر رہے ہیں, انشاءاللہ ہم اپنے ٹارگٹس کو ہر سال پورا کر رہے ہیں. آپ کی جانب آؤں گی کہ جس طرح سلمان صاحب کہہ رہے ہیں اتنی محنت ہو رہی ہے اور اتنے ٹارگٹ سامنے رکھے ہوئے ہیں, سر یہ ٹرانسلیٹ کیوں نہیں ہو رہے خواتین کے لیے؟ کیونکہ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی سر کہ بیکاز آئی نو پنجاب گورنمنٹ نے ویمن امپاورمنٹ انیشیٹو بھی 2014 کے اندر لانچ کیا, پھر پنجاب کا خواتین امپاورمنٹ پیکج 2012 کا پہلے کا بھی تھا, مگر انفارچونیٹلی یہ خواتین کے جینڈر کے حوالے سے رول کی بات کرتے ہیں, مگر خواتین, صحت, زچگی, بچہ, یہ نمبرز خراب سے خراب تر ہوتے جا رہے ہیں سر, کیوں؟ منسٹر صاحب نے جو بات کی ہے, ان کی اپنی ایکٹیویٹیز آئی تھنک اپنی حد تک ٹھیک ہی ہیں, جو ورک آؤٹ کر رہے ہیں. کچھ فگر میں فرق پڑا بھی ہے پچھلے 500 سالوں میں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن جو چیز کی میں ڈیفیشنسی دیکھی ہے, اور میں نیم نہیں کروں گا ایک ماڈل بی ایچ یو کو جو میں نے وزٹ کیا پچھلے دنوں میں. بی ایچ یو میں جو اس وقت کیئر سچویشن ہے پریونشن کے لحاظ سے, انوائرمنٹ کے لحاظ سے, وہ اتنی ناپید تھی کہ ٹو فیسیلیٹیٹ دا وومینز ایٹ دی ڈیلیوری پوائنٹ, کہ جو میرے لیے انتہائی شاکنگ تھی. تو وجہ یہ ہے کہ ہماری جو سروسز ایٹ دی گراس روٹ لیول ہیں, دے آر ناٹ آپٹیمم, اینڈ دا ایجوکیشن لیول از ایکسٹریملی لو. جو ہمارے کنزیومر ہیں جو ایجوکیشن لینا چاہتے ہیں, ان کے پاس کسی کی اویئرنیس کمپین نہیں ہے. یہ سینٹرلائز تو ہو چکی ہیں چیزیں, آج تک ڈی سینٹرلائز چیزیں اتنی نہیں ہو پا رہی جو افیکٹو رزلٹ بھی دیں. تو میری منسٹر صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ سروسز کو ڈی سینٹرلائز بھی کریں. جو ہے حکومت جو ہے صرف 25% لوگوں کو کیٹر کر رہی ہے, وہ بھی بری کوالٹی کے اوپر, باقی 75% جو ہے وہ پرائیویٹ کلینکس اور پرائیویٹ ہیلتھ کیئر کی طرف بڑھتے ہیں. اس کی اب سے ریزن یہ بھی ہے, جو مین ریزن ہے کہ جب وہ جاتے ہیں, جو بھی سینسیبل آدمی جاتا ہے بی ایچ یو میں یا کسی ایریا میں, دیکھتا ہے کہ وہاں پہ اتنی اچھی سروسز نہیں ہیں کلیننس کے لحاظ سے, انوائرمنٹ کے لحاظ سے, اور سروسز کے لحاظ سے, تو آٹومیٹکلی دے ٹرائی ٹو ڈو دیئر بیسٹ. مگر ڈاکٹر صاحب پھر یہ تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے نا, اس کو تو گورنمنٹ نے کور کرنا ہے. فار انسٹنس مثال دیتی ہوں آپ کو سر, اگر لیڈی ہیلتھ ورکر جو ہے اس کو پتا ہے کہ میں نے پرائیویٹ کلینک اپنا ایک کھولا ہوا ہے, گو کہ کوئی سرٹیفیکیشن نہیں ہے درست والی, مگر پرائیویٹ کلینک کھولا ہے, تو وہ تو نہیں صحیح سروسز دے گی نا سرکاری اعتبار سے, سرکاری طور پہ جو ملازمت کر رہی ہے ادھر نہیں دے گی. اس کی کوشش ہوگی کہ یہ عورتیں اور یہ لوگ سارے میرے پرائیویٹ کلینک کے اوپر آئیں. دوسرا, پرائیویٹ کلینک جس طرح کمرشلائز ہو گئے ہیں سر, میں یہ دیکھ رہی تھی کہ ایون ہمارے شہری علاقوں میں سی سیکشنز اتنے عام ہو گئے ہیں, ہر دوسری لڑکی کا سی سیکشن ہو رہا ہے. کیوں جی؟ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ بھئی بڑی کمپلیکیشنز ہیں. ادھر تک میں نے دیکھا سر کہ کبھی کبھار خود رپچر کر دیتے ہیں ایمنیوٹک فلوئڈ, خود رپچر کر دیتے ہیں کہ کمپلیکیشن اور ایک ارجنسی ڈیولپ ہو اور ایک دم سرجری کریں, سی سیکشن کریں. یعنی کہ ادھر بھی پیسہ بنا رہے ہیں پرائیویٹلی, کمرشلائز ہو گیا ہے, سرکاری اعتبار سے بھی کمرشلائز ہو گیا. یہ تو دس بگ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن اس کا کوئی سولوشن بھی ہونا چاہیے. آج ہم فورم پہ ہیں تو میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو اور پبلک کو کچھ اچھی اویئرنیس اس میں دے دیں, کہ لوگوں کو اویئرنیس ہونی چاہیے کہ جس ایریا میں وہ ایسی چیز دیکھتے ہیں, وہ سی ایم سیل میں, سی ایم ہاؤس کے سیل میں یا پی ایم ہاؤس کے سیل میں کوئی نہ کوئی اپنی شکایات ضرور درج کرائیں. چونکہ گورنمنٹ کبھی بھی مانیٹر پراپر نہیں کر سکتی جب تک گراس روٹ لیول سے آن ٹائم انفارمیشن نہیں جاتی. اور گورنمنٹ انسٹیٹیوشن کو چاہیے کہ یہاں ٹاسک سیل بنائیں جو کہ اس طرح کی ایکٹیویٹی کو, جیسے ابھی ڈولفن پولیس فورس بھی بن گئی اور بھی بن گئی ہیں, اسی طرح ہیومن ڈیولپمنٹ کے لیے بھی کوئی ایسا کام کریں جو گراس روٹ لیول پہ سروسز دے سکے. میں اپنی طرف سے کچھ کنوے کرنا چاہ رہا ہوں کہ واٹ آئی ایم ڈوئنگ ایٹ دس مومنٹ. میں ابھی ریسنٹلی اپوائنٹ ہوا ایز اے ممبر فار نیشنل کمیشن فار ہیومن ڈیولپمنٹ. تو میرا جو میجر ٹاسک ہے, جس پہ میں ایک چھوٹی سی بک بھی لکھی ہے جو میں چاہتا ہوں گراس روٹ لیول تک لے کے جاؤں, اس کا پرپز یہی ہے کہ ہم کیسے
इंडिपेंडेंट कर सकते हैं रिमोट एरियाज को, जिसमें क्लस्टर डेवलप करें। एक हमारा प्रोग्राम आ रहा है, डिफरेंट क्लब हम डेवलप कर रहे हैं। सर एक सेकंड, बहुत सी एनजीओज काम कर रही हैं, बहुत से कमाल लोग हैं जो अपना असर रसूख और अपना टाइम और अपना वक्त इस पे लगा रहे हैं, पैशनेट हैं ह्यूमैनिटेरियन लेवल के ऊपर, बट जब तक सरकार हाथ नहीं मिलाएगी तब तक सर आप इतना वाइड पहुंच नहीं सकते। नहीं, मैं अभी सरकार के हवाले से बात कर रहा हूँ जी। मैं जो बात कर रहा हूँ, नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट गवर्नमेंट की एक बॉडी है जो कि एजुकेशन बेस पे है। इसके रूट्स पूरे नेशनल लेवल पे हैं। मेरी ये रिक्वेस्ट होगी गवर्नमेंट के इदारों को भी और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को भी और प्राइवेट सेक्टर में भी कि इसके हाथ स्ट्रेंथन करें, ताकि नेशनल लेवल पे ये 30,000 लोगों का नेटवर्क ये चंद महीनों में एक्टिवेट किया जा सकता जो इसका पहले था, उसमें यही तक लोगों को अवेयरनेस दे सकें। मैं एज ए प्रोफेशनल आपको एक मैसेज आपके ज़रिए आवाम तक पहुँचाना चाहता हूँ कि हमारी खाने पीने की आदत, हमारे लाइफस्टाइल ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी एंड आफ्टर द प्रेगनेंसी, इट हैज़ ए ग्रेट इम्पैक्ट जो कि पूरी दुनिया में प्रूव हो चुका है। और बदकिस्मती से हमारे मेडिकल इंस्टीट्यूशन क्या, हमारे जो सीनियर हजरात हैं वो भी इसके ऊपर फोकस नहीं कर पा रहे। डॉक्टर यास्मीन, आपसे एक और सवाल जानना चाहूंगी, मुझे मुख्तसरन बता दीजिए क्योंकि वक्त की भी किल्लत है, कि बीबी मुझे बताइए कि ये इन्फॉर्मेशन और अवेयरनेस हम देख रहे हैं कि सरकारी एड जो हैं वो कभी नंदीपुर पे चल रहे हैं, कभी धरने पे चल रहे हैं, कभी पनामा पे चल रहे हैं। ये बेसिक आउटरीच अवेयरनेस की क्यों नहीं होती उस देही इलाकों की औरत के पास जिसके पास तालीम नहीं है, अवेयरनेस नहीं है, उसको अपने बेसिक हकूक नहीं पता, वो खुद भी या तो मर रही है या तो उसका बच्चा मर रहा है। देखिए, मैं अगर आप इजाजत दें तो मैं 2 मिनट में 2 मिनट नहीं है, 40 सेकंड्स। ये हमारे पास ये बड़ी हम जो क्लेम्स करते हैं ना, दे आर वेरी डिफिकल्ट। 15% हर प्रेगनेंसी जो है, 15% ऑफ ऑल प्रेगनेंसीज एंड अप इन कॉम्प्लिकेशंस। उनको आप टर्शरी केयर हॉस्पिटल्स में डील कर सकते हैं, कोई और बंदा नहीं डील कर सकता। इम्पोर्टेंट ये बंदा है कि जो स्टिल्ड बर्थ अटेंडेंट है उसको रिकग्नाइज करनी चाहिए कॉम्प्लिकेशन, और टाइमली मरीज को पहुंचाना चाहिए। ये फैसिलिटी सवाए स्टेट के और बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा वक्त आज खत्म हो गया। इंशाल्लाह इस इशू पे फिर एक दफा टच करेंगे। आपसे इल्तिजा है, यकीन मानिए आपका बेसिक राइट है, जो औरतें भी देख रही हैं और स्पेशली जो मेरे भाई मर्द देख रहे हैं, आपकी बहनें, आपकी बीवियां, आपकी बेटियां जो इन कॉम्प्लिकेशंस की नजर हो जाती हैं, यकीन माने नहीं जरूरी, उनकी जिंदगियां बच सकती हैं, आपकी औलाद बच सकती है अगर आप बेदार हों, अगर आपके पास इतनी आगाही और अवेयरनेस हो और आप सवाल करना सीख जाएं। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।